कि हमें पहले 1 घंटा बाहर खड़ा किए रखा, फिर हमें अंदर बुला के कहा गया कि आपकी मुलाकात नहीं होगी, अब आप सैटरडे को आएँ। देखिए बात ये है, हमें पता है कि जेल अहकाम कि जिस तरह फैसल चौधरी साहब ने ये बात की है कि इनके बस में बिल्कुल नहीं है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो सो कॉल्ड ये गवर्नमेंट है, जो पंजाब की गवर्नमेंट है, जो अपने आप को रूल ऑफ लॉ पे ये बीबी 16वीं सदी में पैदा होनी चाहिए थी, जो 21वीं सदी में पैदा हो गई है, ये क्या तरीका है कि आप लोगों को बुला के, एक फंडामेंटल राइट है हमारा, हम अपने लीडर को मिले और पॉलिटिकल लोग अपने लीडर्स को मिलते हैं। तुम्हारा बाप अंदर रहा है और बाकी भी लीडर्स अंदर रहे हैं, उनके लोग उनको मिलते थे। तो ये कौन सा तरीका है? ये क्या ख्याल है आपके इन हथकंडों से इमरान खान से लोग पीछे हट जाएंगे? मैं तो ये समझता हूँ कि ये जितना काम हो रहा है ये कर रहे हैं और जिम्मे लग रहे हैं इनके आकाओं के। मैं उनको भी ये कहूँगा कि आप अपने जिम्मे ये बातें क्यों लगवा रहे हैं? आप अपने इदारे का तकद्दुस क्यों ख़राब कर रहे हैं कि हम पॉलिटिकल लोग खड़े हैं? ये आतिफ साहब हैं, साबका सूबाई मिनिस्टर हैं, MNA हैं, इस वक्त हमारे साथ फॉर्मर गवर्नर हैं, एक MP हाफिज फरज साहब हैं, जुनेद अकबर साहब MNA हैं, मैं पंजाब से ताल्लुक़ रखता हूँ, अपोजिशन लीडर हूँ, आलिया हमजा साहबा एक्स MNA खड़ी हैं। तो हम लोगों ने उधर कौन सा बम जाके मार देना है? देखिए ये क्या कर रही है ये गवर्नमेंट्स, चचा भतीजी की, क्या चचे की बात भतीजी नहीं मानती? ये कहते हैं कि आप मुज़ाकरात को सबूताज कर रहे हैं। वैसे तो हमारे चेयरमैन ने आज कह दिया है कि नेक्स्ट प्रोसीजर मुज़ाकरात का उस वक्त तक नहीं होगा जब तक जो उन्होंने TORs बताए हैं, ह्यूमन राइट्स के, रूल ऑफ लॉ के और जुडिशरी के जो उन्होंने बताया, उसके बगैर नहीं होगा। बट ये इनके गले पड़ेगा। और मैं एक और बात वाज़ेह पैगाम देना चाहता हूँ कि ये चीज़ें इदारे की, जो इदारे जिनके ये साहबजादा हामिद रज़ा साहब के घर पे, उनके मदरसे पे जो आज हमला हुआ है, हम उस सब मिल के उसको कंडेम करते हैं। उसकी वजह ये है कि एक तो वो मुज़ाकराती टीम के मेंबर हैं और दूसरी वजह ये है कि वो MNA हैं और एक ख़ास मकतब फ़िक्र का एक वो अहम सतून है। तो ये जो पंजाब गवर्नमेंट अपने ये ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, तो हमारे अलाइज़ हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन और हम अपनी पार्टी की तरफ से, पंजाब पार्लियामेंट्री पार्टी की तरफ से हम ये कंडेम करते हैं इस ओछी हरकत को और हम इन हरकतों से घबराने वाले नहीं हैं। अब आते हैं आज के मौजूदा जो सूरत हाल हुई, हमें बुलाया गया पिछली जुमेरात को, इसी तरह जिस तरह फैसल चौधरी साहब ने फरमाया कि ये एक जेल मैनुअल के मुताबिक एक SOP है कि पॉलिटिकल लोगों की मुलाकात होती है हर थर्सडे को। तो पिछली जुमेरात को भी चेयरमैन PTI जनाब इमरान खान साहब ने हमें बुलाया और इन्होंने हमारी मुलाकात न करवाई, 2-2 घंटे बाहर खड़ा रखा। उससे वैसे भी जो इलेक्टेड हम मेंबर्स हैं, प्रिविलेज तो रहा ही नहीं जो ब्रीच हो। हमने क्या कहना है, क्योंकि इस वक्त हम एक सिविल मार्शल लॉ को फेस कर रहे हैं। खसूसी साहब आज दोबारा हमें बुलाया गया कि हमें पहले 1 घंटा बाहर खड़ा किए रखा, फिर हमें अंदर बुला के कहा गया कि आपकी मुलाकात नहीं होगी, अब आप सैटरडे को आएँ। देखिए बात ये है, हमें पता है कि जेल अहकाम कि जिस तरह फैसल चौधरी साहब ने ये बात की है कि इनके बस में बिल्कुल नहीं है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो सो कॉल्ड ये गवर्नमेंट है, जो पंजाब की गवर्नमेंट है, जो अपने आप को रूल ऑफ लॉ पे ये बीबी 16वीं सदी में पैदा होनी चाहिए थी, जो 21वीं सदी में पैदा हो गई है, ये क्या तरीका है कि आप लोगों को बुला के, एक फंडामेंटल राइट है हमारा, हम अपने लीडर को मिले और पॉलिटिकल लोग अपने लीडर्स को मिलते हैं। तुम्हारा बाप अंदर रहा है और बाकी भी लीडर्स अंदर रहे हैं, उनके लोग उनको मिलते थे। तो ये कौन सा तरीका है? ये क्या ख्याल है आपके इन हथकंडों से इमरान खान से लोग पीछे हट जाएंगे? मैं तो ये समझता हूँ कि ये जितना काम हो रहा है ये कर रहे हैं और जिम्मे लग रहे हैं इनके आकाओं के। मैं उनको भी ये कहूँगा कि आप अपने जिम्मे ये बातें क्यों लगवा रहे हैं? आप अपने इदारे का तकद्दुस क्यों ख़राब कर रहे हैं कि हम पॉलिटिकल लोग खड़े हैं? ये आतिफ साहब हैं, साबका सूबाई मिनिस्टर हैं, MNA हैं, इस वक्त हमारे साथ फॉर्मर गवर्नर हैं, एक MP हाफिज फरज साहब हैं, जुनेद अकबर साहब MNA हैं, मैं पंजाब से ताल्लुक़ रखता हूँ, अपोजिशन लीडर हूँ, आलिया हमजा साहबा एक्स MNA खड़ी हैं।
تو ہم لوگوں نے ادھر کون سا بم جا کے مار دینا ہے؟ دیکھیں یہ کیا کر رہی ہے یہ گورنمنٹس، چچا بھتیجی کی کیا چچے کی بات بھتیجی نہیں مانتی، یہ کہتے ہیں کہ آپ مذاکرات کو سبوتاج کر رہے ہیں۔ ویسے تو ہمارے چیئرمین نے آج کہہ دیا ہے کہ نیکسٹ پروسیجر مذاکرات کا اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک جو انہوں نے ٹی او آرز بتائے ہیں ہیومن رائٹس کے، رول آف لا کے اور جوڈیشری کے جو انہوں نے بتائے اس کے بغیر نہیں ہوگا، بٹ یہ ان کے گلے پڑے گا۔ اور میں ایک اور بات واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں ادارے کی جو ادارے جن کے یہ بس ہیں اس ادارے کا مزید تقدس یہ پامال کر رہے ہیں، تو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے واقعے کو دوبارہ کنڈیم کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس ملک کو سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، ہارمنی کی ضرورت ہے۔ 40% لوگوں کی سٹنٹڈ گروتھ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ 40% لوگوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی۔ ایز اے مسلم نیوکلیئر اسٹیٹ ہمیں بڑے چیلنجز ہیں، اکانومی ہماری کمزور ہے۔ اس وقت عوام، حکومت اور ریاست کو ایک پیج پر ہونا چاہیے، اور اگر اس قسم کے ہتھ کنڈے ہو رہے ہیں کہ ہمیں اپنے لیڈر سے نہیں مل جا رہا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان مسائل کے حل میں جو بھی ہرڈل ڈالتا ہے، چاہے وہ ریاست ہو یا حکومت ہو، وہ اس ملک کے مسائل کے حل میں سنجیدہ نہیں ہے۔ جو چیلنجز آگے آ رہے ہیں اس کے لیے ہمیں پاکستان کی مستقبل کا سوچنا ہے، سٹیبلٹی کا سوچنا ہے، اکنامک انڈیپینڈنس کا سوچنا ہے۔ ایک مسلم نیوکلیئر اسٹیٹ جس کی اسٹریٹجک ویلیو کم ہوتی جا رہی ہے بائی پولر ورلڈ کے بعد، اگر ہم نے نہیں سنبھالا اور اگر ہم نے پولیٹیکل ایکٹ نہیں کیا، اگر ہم اپنے ذات سے باہر، مستقبل کے لیے خطرہ ہے۔ لہٰذا یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ساری کو اور صحیح ڈائریکشن میں ہم آگے جائیں، اور اس کے لیے یہ چھوٹی حرکتیں یہ اس کے راستے میں رکاوٹ ہے۔ میں پھر سے کہتا ہوں کہ میری ریاست اور سیاست دونوں سے، ریاست اور حکومت دونوں سے یہ درخواست ہے کہ یہ 25 کروڑ عوام کے مستقبل کی بات ہے، آپ روڑے نہ اٹکائیں اور اس ملک کو آگے جانے کے لیے موقع فراہم کریں، فیسیلیٹیٹ کریں، بجائے اس کے کہ آپ ہارڈز ڈالیں۔ ہمیں پہلے 1 گھنٹہ باہر کھڑا کیے رکھا، پھر ہمیں اندر بلا کے کہا گیا کہ آپ کی ملاقات نہیں ہوگی، اب آپ سیچرڈے کو آئیں۔ دیکھیں بات یہ ہے، ہمیں پتہ ہے کہ جیل احکام کہ جس طرح فیصل چودھری صاحب نے یہ بات کی ہے کہ ان کے بس میں بالکل نہیں ہے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو سو کالڈ یہ گورنمنٹ ہے، جو پنجاب کی گورنمنٹ ہے، جو اپنے آپ کو رول آف لا پہ یہ بی بی 16ویں صدی میں پیدا ہونی چاہیے تھی، جو 21ویں صدی میں پیدا ہو گئی ہے، یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ لوگوں کو بلا کے ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے ہمارا، ہم اپنے لیڈر کو ملیں، اور پولیٹیکل لوگ اپنے لیڈرز کو ملتے ہیں۔ تمہارا باپ اندر رہا ہے اور باقی بھی لیڈرز اندر رہے ہیں، ان کے لوگ ان کو ملتے تھے، تو یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ کیا خیال ہے آپ کے ان ہتھ کنڈوں سے عمران خان سے لوگ پیچھے ہٹ جائیں گے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنا کام ہو رہا ہے یہ کر رہے ہیں اور ذمے لگ رہے ہیں ان کے آقاؤں کے۔ میں ان کو بھی یہ کہوں گا کہ آپ اپنے ذمے یہ باتیں کیوں لگوا رہے ہیں؟ آپ اپنے ادارے کا تقدس کیوں خراب کر رہے ہیں کہ ہم پولیٹیکل لوگ کھڑے ہیں؟ یہ عاطف صاحب ہیں، سابقہ صوبائی منسٹر ہیں، ایم این اے ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ فارمر گورنر ہیں، ایک ایم پی حافظ فرز صاحب ہیں، جنید اکبر صاحب ایم این اے ہیں، میں پنجاب سے تعلق رکھتا ہوں، اپوزیشن لیڈر ہوں، عالیہ حمزہ صاحبہ ایکس ایم این اے کھڑی ہیں، تو ہم لوگوں نے ادھر کون سا بم جا کے مار دینا ہے؟ دیکھیں یہ کیا کر رہی ہے یہ گورنمنٹس، چچا بھتیجی کی کیا چچے کی بات بھتیجی نہیں مانتی، یہ کہتے ہیں کہ آپ مذاکرات کو سبوتاج کر رہے ہیں۔ ویسے تو ہمارے چیئرمین نے آج کہہ دیا ہے کہ نیکسٹ پروسیجر مذاکرات کا اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک جو انہوں نے ٹی او آرز بتائے ہیں ہیومن رائٹس کے، رول آف لا کے اور جوڈیشری کے جو انہوں نے بتائے اس کے بغیر نہیں ہوگا، بٹ یہ ان کے گلے پڑے گا۔ اور میں ایک اور بات واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں ادارے کی جو ادارے جن کے یہ